अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं हूं अतीक रहमान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, जनरल बाजवा ने अपनी खामोशी तोड़ दी है और डिफरेंट तजिया नगारों ने अपने अपने अंदाज में जावेद चौधरी के कालम पे लबकुशाई की है। लेकिन जनरल बाजवा की खामोशी तोड़ने वाली ख़बर से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन से जुल्फ़ी बुखारी और बुशरा बीबी की नाज़ेबा ऑडियो लीक हुई है, इमरान खान अंदर से टूट गए हैं और बुशरा बीबी जुल्फ़ी बुखारी को कुछ इस तरह से कह रही हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि मैं खुद ही नहीं बोलना चाहती। आपने गौर किया है मेरे से आप इतना दूर क्यों हैं? इस तरह की ऑडियो लीक और भी उसमें बातें हैं, लेकिन इससे साबित ये हो रहा है कि ये जो गैंग था बुशरा बीबी, मरियम वट्टू और फराह गोगी, ये अमीर मर्दों को फंसाने वाला गैंग था कि उनसे शादियां की जाएं और उनसे रकम बटोरी जाए। इसी सिलसिले में बुशरा बीबी जो है, उससे पहले बुशरा बीबी की बहन मरियम वट्टू से इमरान खान के ताल्लुकात से और इमरान खान उसको मिलते थे और मरियम वट्टू ने जो बुशरा बीबी से फिर इमरान खान की मुलाकात करवाई। और जब खावर मानीके को ये पता चल गया कि बुशरा बीबी और इमरान खान आपस में मिलते हैं और इनका कोई चक्कर है, तो फिर खावर मानीका ने इमरान खान को दो शर्तें दी, दो शर्तें रखी कि मैं बुशरा बीबी को छोड़ देता हूँ और तुम इससे शादी कर लो। लेकिन दो शर्तें क्या थी? एक शर्त ये थी कि बुशरा बीबी को छोड़ने के सिले में जो खावर मानीका है वो उसका जो कारोबार है इमरान खान उसको सेट करके देंगे। इमरान खान जो हैं वो फाइनेंशियली सपोर्ट करेंगे खावर मानीका को, उसका कारोबार सेट करेंगे। और दूसरा ये जो ज़मान पार्क वाला 8 कनाल का घर है वो बुशरा बीबी के नाम किया जाएगा। बिल्कुल इस तरह से इमरान खान ने वो 8 कनाल का घर जो है वो बुशरा बीबी के नाम कर दिया। उसके बाद खावर मानीका को भी कारोबार सेट करके दिया। आपने देखा कि इमरान खान की हुकूमत में खावर मानीका और उसके बच्चे बड़े अमीर हुए, उनके पास बहुत पैसा आया है और ये वही रेल पेल है जिसका इमरान खान ने उससे वादा किया था। तो इस सारी कहानी में इमरान खान जिस दिन से उन्होंने ये ऑडियो लीक सुनी है उस दिन से बुशरा बीबी के साथ उनकी राहें तकरीबन जुदा हो चुकी हैं, क्योंकि ऐसी ऑडियो लीक कोई भी अपनी बीवी की किसी गैर मर्द के साथ सुनेगा तो वो यकीनन अपनी बीवी पे एतबार नहीं करेगा। और आपको ये भी पता है कि इससे पहले भी बुशरा बीबी जो ख़बरें इमरान खान को देती थी वो ISI के ज़रिए, वो कुछ एजेंसीज़ के ज़रिए इमरान खान तक पहुंचती थी, जो रिकॉर्डिंग करते थे प्राइम मिनिस्टर हाउस से। और जो पीर साहब पकड़े गए थे और वो पीर साहब के ज़रिए बुशरा बीबी को ख़बरें पता चलती थी और बुशरा बीबी जो है वो इमरान खान को बताती थी, जिससे इमरान खान समझते थे बुशरा बीबी बहुत पहुँची हुई खातून है कि आप ज़मीनी इलेक्शन जीतोगे, आप फ़लाँ होगा, आप ये होगा, अब आसम मुनीर साहब जो हैं वो फाइल लेके आपके पास आएंगे। लेकिन ये सारी कहानियाँ जो हैं वो अब इमरान खान की अंदर की टूट फूट जो है वो ज़ाहिर हो रही है। अब हम बात करते हैं जनरल बाजवा पे। जनरल बाजवा ने खामोशी तोड़ी है और उसमें एक बड़ी अहम बात की है कि जो काबीना का इजलास हो रहा था उसमें इमरान खान ने शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान MBS को जो थी वो माँ की बहन की गाली दी और कहा कि अगर शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान मेरे सामने बैठा हो तो मैं इसको थप्पड़ मार दूं। और काबीना के अंदर की ये जो गाली गलौज थी जो सऊदी क्राउन प्रिंस के ख़िलाफ़ की गई थी उसको एक वज़ीर ने लीक कर दिया और वो एजेंसी तक बात पहुंच गई, सऊदी सफ़ीर तक बात पहुंच गई और सऊदी सफ़ीर जो है उसने मुलाकात की अलामा ताहिर अशरफी से और अलामा ताहिर अशरफी को कहा कि ये जो गाली है, ये जो बहन की गाली है, इसका मतलब क्या है? तो अलामा ताहिर अशरफी ने आगे से कहा ये बहुत गंदी बात है, ये बहुत गलत बात होती है। तो यही बात फिर सऊदी सफ़ीर ने शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान तक पहुंचा दी और यही वजूहात थी इमरान खान की हुकूमत में जब सऊदी अरब ने पाकिस्तान के अकाउंट से अपना $3 अरब जो था वो निकाल लिया था, क्योंकि वो सख्ती से नाराज़ हुए थे कि हम इन पे इतने एहसानात कर रहे हैं, इमरान खान की हुकूमत को मजबूत कर रहे हैं, इनके अकाउंट में $3 अरब रखा हुआ है और ये हमें बहनों की माओ की गालियाँ देते हैं, हमें कहते हैं हमारे मुँह पर थप्पड़ मारा जाएगा। यही वजह थी कि जनरल बाजवा ने कहा कि हमने फैसला कर दिया था, हमने फैसला कर लिया था
کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان کے لیے خطرناک ہے، مضر ہے، اور اگر یہ رہے تو ملک نہیں رہے گا، کیونکہ عمران خان کی حکومت میں فائنینشلی اس طرح کے فیصلے کیے جا رہے تھے کہ ملک جو تھا کنگال ہو رہا تھا، کہ آپ 53% جو ٹیکس اکٹھا کر رہے تھے وہ امپورٹس پہ کر رہے تھے، اور ایسا ملک کس طرح سے سروائیو کر سکتا ہے جو اپنا سارا ریونیو جو ہے ملک کا ڈالر باہر جانے پہ اکٹھا کر رہا تھا۔ اس کے علاوہ جب شوکت ترین کو وزیر خزانہ بنایا گیا تو اس وقت بھی جنرل باجوہ نے کہا ہے، جوید چودھری کا کالم جو ہے اس سے میں بات لنک کر رہا ہوں ساری، جنرل باجوہ نے کہا کہ ہم نے اس دن بھی عمران خان کو منع کیا کہ اس شخص کو کیوں فنانس منسٹر بنا رہے ہو، وزیر خزانہ اس شخص کو کیوں بنا رہے ہو، اس پہ پہلے 6-7 ارب کا نیب میں کیس ہے کرپشن کا، اور جو شخص اپنا بینک نہیں چلا سکا وہ ملک کا خزانہ کیسے چلا سکتا ہے۔ اس پہ بھی عمران خان سے جنرل باجوہ کے، ان کی ٹیم کے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اختلافات ہوئے اور انہوں نے عمران خان سے اپنی راہیں جدا کر لیں۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ عثمان بزدار کو جب عمران خان نے پنجاب کا چیف منسٹر لگایا اور بار بار مقتدر ادارے کے کہنے کے باوجود انہوں نے اسی کو رکھا، اس کو نہ بدلا، اور انہوں نے کہا کہ آپ نے اس کو وزیر اعلیٰ کیوں لگایا ہوا ہے، تو اس پہ بار بار عمران خان کہتے تھے وسیم اکرم پلس ہے، وسیم اکرم پلس ہے، لیکن بعد میں ثابت ہوا کہ وہ وسیم اکرم پلس نہیں تھا بلکہ وسیم اکرم فیل تھا، کیونکہ پرویز لائی نے بھی یہ بات کا اقرار کیا ہے کہ عثمان بزدار نے ہمارے صوبے کا کھانا خراب کر دیا ہے، بیڑا غرق کر دیا ہے، لیکن عثمان بزدار کو عمران خان جو تھے وزیر اعلیٰ بنانے پہ بضد تھے، کیونکہ وہ وجہ وہی تھی جو بشرا بی بی کا کہنا تھا، ان کا یہ چلہ تھا، ان کا ٹونا ٹوٹکا تھا کہ عثمان بزدار ہی جو ہے وہ پنجاب کا سی ایم جو ہے وہ رہنا چاہیے، کیونکہ سارا تانا بنا ملتا ہے وہ فرا گوگی کا، عثمان بزدار کا، اور اس کے بعد پھر جو یہ خاور منیکا کا خاندان ہے پورا، مریم وٹو ہے، یہ سارے لوگ جو کرپشن کر رہے تھے، جو دہاڑیاں لگا رہے تھے، جو اسلام آباد میں ملک ریاض سے ایک ٹرسٹ کا پلاٹ بھی انہوں نے اسی طرح سے ہتھیایا ہے، اور جو باہر سے انگلینڈ سے پاکستان کا ناجائز پیسہ جو منی لانڈر ہو کے گیا تھا وہ پکڑا گیا تھا، وہ ملک ریاض کو اسی شرط پہ واپس دیا گیا تھا کہ وہ پلاٹ جو ہے، وہ مہنگا پلاٹ جو ہے وہ کوڑیوں کے داموں ان کے نام وہ ٹرانسفر کرے گا۔ تو ناظرین یہ بڑی لمبی داستان ہے کرپشن کی، چوری کی، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے پوری کوشش کی، جو پچھلی حکومت تھی عمران خان سے پہلے، اس کو دیوار کے ساتھ لگانے کی، ججوں کو انفلوئنس کیا گیا کہ آپ نے نواز شریف کی الیکشن سے پہلے یا الیکشن میں ضمانت نہیں لینی، اور جسٹس صدیقی جو ان سے شوکت صدیقی وہ بھی اس بات کا اظہار کر چکے تھے۔ اس سے پہلے ججوں کو یہ بھی کہا گیا کہ الیکشن سے پہلے آپ نے نواز شریف کو سزا دینی ہے، جیل میں بند کرنا ہے، اور بالکل اسی طرح سے ہوا۔ الیکشن سے پہلے عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے نواز شریف کو جیل میں بند کیا گیا، اس کو سزا دی گئی، اور وہ ملک میں واپس آیا اور مریم نواز کے ساتھ وہ جیل میں بند ہوا، اور عمران خان کو اس طرح سے بالکل وہ ویلا گراؤنڈ، بالکل مطلب کھلا میدان ملا کہ وہ الیکشن جیت سکے، لیکن عمران خان نے پھر بھی اتنی زیادہ مطلب سیٹس نہیں لی تھی۔ پھر آزاد لوگوں کو جو ساتھ ملا کے تو عمران خان کی ہر صورت پنجاب میں بھی حکومت بنائی گئی، کے پی میں بھی حکومت ان کی بنوائی گئی، اور مرکز میں بھی، ایون کہ بلوچستان میں بھی ان کو اچھا خاصا شیئر جونس ہے وہ دیا گیا۔ ناظرین آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ ملک کے جو خزانے کا جس طرح سے بے دردی سے عمران خان کی حکومت میں برکس نکالا گیا اور ہماری اکانومی کو تباہ کیا گیا، اور بہت سارے جو غیر متنازع معاشی تجزیہ نگار تھے وہ کہہ رہے تھے 4 سال سے کہہ رہے تھے کہ آپ جو غیر ضروری امپورٹس ہیں ان کو بند کریں، لیکن عمران خان کی حکومت نے امپورٹ کھول کے ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ پہ بہت زیادہ بوجھ ڈالا، اور اس سے ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ لیکن اصل رجیم چینج وہی تھی جو 2017-18 کے اندر تھی۔ ملک ترقی کر رہا تھا، ملک آگے بڑھ رہا تھا، ملک کے ریزرو بھی بہتر تھے، انویسٹرز آ رہے تھے، سی پیک ہو رہا تھا، ملک میں بجلی کا بحران ختم تھا، دہشت گردی ختم تھی، اور نواز شریف کی پاپولیرٹی جو تھی وہ سب سے زیادہ تھی۔ لیکن یہ اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف میں جو اختلافات، اس کی پاپولیرٹی
क्वालिटी की बेस पे थी कि वो अनबीटेबल हो रहा था, इसलिए उसको जेर किया गया, उस पर पनामा ड्रामा इस तरह के केसेस बना के उसको बंद किया गया और इमरान खान को मुल्क में ला के मुल्क की इकॉनमी का बेड़ा गर्क किया गया, जो अब संभाली नहीं जा रही। हम दुआ गो हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है वो IMF से अपनी डील जो है वो मैच्योर करे और ये सारे जो पिछली हुकूमत के PTI की हुकूमत की ख़राबियाँ हैं और जो अभी इस हुकूमत की भी कुछ ख़राबियाँ 2-3 महीनों की हैं उनको भी दूर करे और मुल्क जो है वो उसकी इकॉनमी बेहतर हो सके। इकॉनमी बेहतर होगी तो पाकिस्तान आगे बढ़ सकेगा, पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का ख़तरा दूर होगा। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अपना और अपने अज़ीज़ों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।